बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, आ गई मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अच्छा जी, मैंने तो सोचा था कि सर्दियाँ जो है ना ख़त्म हो गई हैं, तो मैंने सारे कपड़े जो है ना वो अपनी अपनी जगह पे तय लगा के रख दिए थे। मुझे लगता है कि सर्दियाँ जो है दोबारा से स्टार्ट हो गई हैं। वाकई में सर्दी बहुत ज़्यादा हो गई है। तो वैसे भी बारिश भी जो है ना, बारिश ने भी एकदम से धूम मचाई हुई थी। इसकी वजह से हमारा छत मैंने अभी एक हफ़्ता पहले ही साफ़ किया था। फिर जो है ना बारिश और देरियों की वजह से ये देखें मौसम इतना ख़राब था ना, उसकी वजह से जो छत है ना फिर दोबारा से गंदा हो गया था। मैंने सोचा है अब वाश वूश तो करने से बेहतर है कि बस ना खाली जो है ना झाड़ू लगा देती हूँ, क्योंकि मैंने जो है ना थोड़ा सा काम और भी करना था। तो मुझे अच्छा नहीं था लग रहा कि आप भी वीडियो में देखेंगे तो बोलेंगे कि वैसे तो बढ़िया सफाइयाँ करती रहती हो, छत देखें इसका कितना गंदा लग रहा है। मैंने फटोफट से जो है ना झाड़ू लगा दिया, साथ में मशीन में पानी डालना स्टार्ट किया हुआ था। आजकल वैसे भी जो है ना काम बहुत ज़्यादा बढ़े हुए हैं। तो आगे रमज़ान भी है, तो इसलिए मेरा दिल है कि रमज़ान से पहले पहले जो जो काम है वो मैं ख़त्म कर दूं, क्योंकि रमज़ान में आपको पता ही है मेरा एक और चैनल है, तो उसमें थोड़ा सा बिज़ी हो जाऊंगी। तो वैसे भी आप सबसे भी रिक्वेस्ट है मेरी कि आप अगर कोई भी किसी को रोज़ा रखाना चाहते हैं या कि रोज़े के लिए राशन देना चाहते हैं, तो मेरे दूसरे चैनल पे जाएं जो कि मेरा राह मददगार चैनल है। उधर जाकर नंबर लें, मुझसे रब्ता करें और किसी को भी रोज़ा रखा दें। या बच्चों को, या छोटे बच्चे होते हैं वो बेचारे, किसी के पास कपड़े ईद के लिए नहीं होते, किसी के पास जूते नहीं होते, छोटी छोटी खुशियाँ बांटें, मिलजुल कर उनका सहारा बनते हैं, क्योंकि ये एक फलाई काम है, सदका जारिया है। तो वैसे माह रमज़ान का महीना है, तो इसमें कहते हैं कि पूरा साल बंदा जो है कमाता ही रहता है, तो उसमें अपनी हलाल कमाई में से थोड़ा सा हिस्सा निकाला करें। अल्लाह के दिए में से थोड़ा सा हिस्सा निकाल के इन जैसे गरीबों के लिए, मजबूर परेशानों के लिए थोड़ा सा हिस्सा निकाल के हम दे देंगे तो अल्लाह ताला हमें और देगा। तो ये पूरा जो साल है हम कमाते ही रहते हैं, खाते ही रहते हैं। चले एक समझे कि एक महीने का जो है हमने नहीं भी खाया तो कोई बात नहीं, नहीं भी कमाया तो यही समझे। अच्छा जी, उसके बाद मैं ये आपको नहीं कह रही कि ज़रूर आप ही करें, मैं कहती हूँ कि आपके कोई इर्द गिर्द देखें, कोई ऐसे बहन भाई हैं जो कि किसी की मदद कर सकते हैं या कि कोई मदद लेना चाहते हैं, उनके लिए भी हमारे से रब्ता किया करें, क्योंकि वो बेचारे किसी को नहीं भी पता होता। तो वैसे भी कोई भी मोहल्ले में है तो हमें बताया करें, चले और कुछ नहीं तो हम उसकी थोड़ी सी मदद कर दें, हेल्प कर दें, या कि उसके लिए कोई खाने का इंतज़ाम, राशन का इंतज़ाम हो सकता है, हम कर देते हैं। हमारे जहाँ साथ जो फैमिलियाँ जुड़ी हुई उनका बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला उनको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, अल्लाह ताला उनका दिया हुआ कबूल करे। जो जो फैमिलियाँ हमारे साथ तावन कर रही हैं उनका बहुत दिल से शुक्रिया है। अच्छा जी, ये जो है ना ये सारा बारिशों की वजह से और मौसम ख़राब होने की वजह से ये सारा जो है ना कमरा, सॉरी, ये कचरा वगैरह कमरे में आ गया। तो मैंने सोचा कि चले साथ साथ मैंने ना ये झाड़ू भी लगा दिया और उसके साथ ही जो है ना मशीन में पानी डाल दिया था। थोड़े से कपड़े थे वो भी मैंने वॉश करने स्टार्ट किए। अच्छा जी, इस दफ़ा कपड़ों ने तो मुझे ना पागल ही कर दिया था। क्यों पागल कर दिया था कि पहले तो 2 से 3 दिन बारिश रही है, फिर उसके बाद मैं चली गई थी कश्मीर वाली साइड पे, उधर एक मुझे ज़रूरी काम था, उधर चली गई थी। तो उसके बाद जो है, हाँ, तो वैसे भी एक बंदे को व्हील चेयर भी देनी थी, वो देने चली गई। तो इस तरह जो है ना 2 से 3 दिन मेरे जो है ना इस तरह गुजर गए। फिर बाद में मेरा टाइम नहीं था मिल रहा, तो मैं बहुत ज़्यादा थक गई। आज 2 3 4 दिन तो मैं मुसलसल जो है ना सुबह 7 बजे हम दोनों मियाँ बीवी निकलते थे, तो रात को 9 बजे, 8 बजे, 7 बजे आते हैं। बच्चे कह रहे थे कि मामा हम तो भूल ही गए थे कि हमारा माँ बाप भी पता नहीं सुबह में सोए हुए छोड़ के चला जाते हैं और हम रात को सो जाते हैं, तो बच्चे हम आप आ जाते हैं। मैं कि हाँ ये भी होता है, आगे तो रमज़ान में इससे भी ज़्यादा होगा, ये तो अभी कुछ भी नहीं है। अगर ये जो हमारे देखने वाले बहन भाई हैं वो हमें सपोर्ट करेंगे तो इंशाल्लाह ये भी हो जाएगा। चले अल्लाह खैर करे जी। वैसे तो अल्लाह ताला सेहत दे, बस ज़्यादा ज़रूरी तो ये होती है कि अल्लाह ताला सेहत दे, अल्लाह हर बंदे को हिम्मत दे।
تو اچھا جی، یہ میں نے نا خالی جھاڑو لگا دیا، میں نے کہا چلیں واش کرنے سے بہتر ہے کہ جھاڑو وغیرہ لگا کے نا یہ کچرا اٹھا دیتی ہوں، اس کے بعد کپڑے جو ہے نا وہ سٹارٹ کر دوں گی۔ تو آج میں نا ایسے بس آہستہ آہستہ لگی ہوئی تھی، میں نے کہا چلیں یہ والا کام ختم ہوگا تو پھر اس کے بعد ہی آپ کو دکھاؤں گی۔ آپ ویسے بھی مجھے ہر بندہ یہی کہتا رہتا ہے کہ آپ صفائیاں ہی کرتی رہتی ہوں، اور کیا کروں؟ آپ بتائیں گے تو مجھے پتہ چلے گا نا، آپ بتایا کریں کہ یہ کام۔ میں ویسے تو ماشاءاللہ روز کا روز تیار ہو کے جاتی ہوں، نئے کپڑے پہنتی ہوں، جوتے پہنتی ہوں، یا کہ مطلب اس طرح مجھے نہیں، میرا نہیں دل کرتا کہ یہ کام جو ہے نا یہی کرنے ہوتے ہیں گھر کے۔ جو بھی کام کرتی ہوں، جو بھی کوئی بات ہوتی ہے آپ سے شیئر کرتی ہوں، مجھے بہت اچھا لگتا ہے جب آپ سے کوئی بھی بات شیئر کر لیتی ہوں نا تو مجھے بڑا سکون آتا ہے، کیونکہ آپ میری یوٹیوب فیملی ہے تو پھر ہر بات آپ سے شیئر کرنی ہوتی ہے۔ جس طرح میں نے کل بھی ساری باتیں آپ سے شیئر کی ہیں، یہ بھی آج میں نے شیئر کیا ہے کہ میں کہاں گئی تھی اور کہاں پہ جاتی ہوں، یہ چینل کا بھی میں نے بتایا ہوا ہے۔ اور میں ادھر کشمیر کے علاقے میں گئی ہوئی تھی کل 2 دن، تقریباً 1 ہفتہ پہلے بھی گئی تھی، پھر کل گئی ہوں۔ تو ماشاءاللہ بہت جو ہے نا لمبا سفر تھا، تو سفر کر کے آئی ہوں تو بہت مزہ بھی آیا ہے اور تھکاوٹ بھی بہت زیادہ ہو گئی ہے، کیونکہ سارے کام ساتھ آتی ہیں نا۔ اچھا جی، شکر ہے جی آج اتنے دنوں کے بعد تھوڑی سی دھوپ نظر آئی ہے۔ جیسے کہہ رہے تھے نا لوگ کہ سردیاں جو ہے نا، گرمیاں جو ہے نا موسم خراب ہو گیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تو 23 میں رہ گیا ہے، اب 24 میں بھی آ کے یہی حال ہے، کیونکہ نہ تو دھوپ نکل رہی ہے، دھوپ نکل رہی سی نہ تو یہ جو ہے نا موسم اچھا ہو رہا تھا۔ تو آج اللہ کا شکر ہے کہ تھوڑا سا موسم بھی اچھا ہوا ہے اور دھوپ بھی نکلی ہے۔ یہ دیکھیں جی سپنا کے پودے ماشاءاللہ جو ہے نا وہ کافی اچھے ہو گئے ہیں، تو روز ان کو صبح شام بس دیکھتی ہے اور اتنی خوش ہوتی ہے، اس کا دل بھی میرے طرح کرتا ہے کہ پوری چھت جو ہے نا بس پودوں سے بھری جائے۔ تو ویسے بھی یہ آگے موسم آ رہا ہے انشاءاللہ بہار کا، تو کوشش کریں گے اگر ہو سکا تو لے آئیں گے پودے اور۔ تو اچھا جی، اس کے بعد کچرا وغیرہ میں نے اٹھا دیا ہے، اور ساتھ ہی جو ہے نا کپڑے میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ یہ دیکھیں کتنے سے کپڑے ہیں، اور ان کو میں نے ابھی جو ہے نا واش کرنا ہے، ساتھ ساتھ واش کرتی جاؤں گی۔ تو آج مجھے لگتا ہے کہ سارا دن جو ہے نا میرا وہ چھت پہ ہی ہے اور مجھے کوئی کام نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے نیچے والے کام جو ہے سارے ہو گئے ہیں، تو اوپر والا جو ہے نا یہ والا میں جو ہے میں کروں گی، کیونکہ کپڑے بہت زیادہ، بچوں کو میں کہتی ہوں کہ کپڑے بالکل نہیں آپ نے واش کرنے، وہ میں نہیں کرنے ہیں، تو اس لیے میں نہیں کرنے تھے، تو اس لیے زیادہ ہو گئے ہیں۔ میں نے پہلے ریزن آپ کو سارا بتا دیا ہے کہ میں کس وجہ سے میرے اتنے زیادہ جو ہے نا کپڑے ہو گئے ہیں۔ تو چلیں کوئی نہیں، اللہ خیر کرے، ہو جائے گا یہ بھی ماشاءاللہ۔ اس کے علاوہ جی آج دھوپ اتنی اچھی لگ رہی ہے نا، دل کر رہا تھا کہ بندہ نا دھوپ میں بیٹھ جائے اور کام نہ کوئی بھی کرے، لیکن یہ بھی بہت ضروری ہے کیونکہ ان کے بغیر بھی جو ہے نا گزارا نہیں ہے۔ بچے ہیں، ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا۔ اچھا سب چھوڑیں، چلیں ساری باتیں چھوڑیں، آپ یہ مجھے بتائیں کہ کس کس نے جو ہے نا رمضان کی تیاریاں کر لی ہیں، یا کس کس نے جو ہے نا وہ مسالے، کیا اس کو مسالے ہی بولتے ہیں نا، جو مسالے لوگ بنا کے فریز کر دیتے ہیں، وہ کس کس نے کی ہے؟ میں نے تو کوئی نہیں کی ہے، کیونکہ مجھے تو اچھا ہی نہیں لگتا۔ میں تو بالکل تازہ تازہ جو ہے نا مسالہ سارا بنا کے ہم رکھتے ہیں۔ صبح کے ٹائم اتنا ٹائم ہوتا ہے، صبح بندہ روزہ رکھ کے اس کے بعد تھوڑی دیر لیٹ جائے، تو اس کے بعد سبق نماز کریں، تو باقی 2 گھنٹے بھی لگائیں نا تو بڑا ٹائم ہوتا ہے، ساری چیزیں جو ہے نا فریش ہونی چاہیے۔ اچھا جی، یہ تو کام بہت لمبا ہے، آج کی ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب کر دیں، یہ تو میں آپ کے ساتھ اتنی لمبی شیئر نہیں کر سکتی۔ ملتی ہوں پھر اسی طرح، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔